बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-क़ुरआनु हयाती। The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है आज वो बिल्कुल 6 पारे के आखिरी रुकू पर हैं। अल्लाह का फजल करम है अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह से दुआ है कि वो मुझे समझाने में और आपको समझने में जो है वो आसानी पैदा करे इंशाल्लाह। और इसको सुनिए, इसमें से अमल की बातें लीजिए और दूसरों तक पहुँचाइए, और इंशाल्लाह आमीन या रब्बी। इंशाल्लाह देखते हैं आज जो है हमारा आयत नंबर 67 टू 82, बिल्कुल आखिर 6 पारे के आखिर में हम हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अतअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यमलिकु लकुम दर्रन वला नफ़अ वल्लाहु हुवस समीउल अलीम। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, क्या तुम इबादत करते हो अल्लाह के अलावा उसकी जो नहीं इख्तियार रखता है तुम्हारे किसी भी नुकसान का और ना ही नफ़े का, और अल्लाह ही का है जो सुनता है और जानता है, यानी ये सारा इख्तियार अल्लाह ही का ही है। ठीक है, आयत नंबर 77 देखते हैं इंशाल्लाह। 76, हाँ 77। क़ुल या अहलल किताबि ला तग़लू फ़ी दीनिकुम ग़ैरल हक़्क़ि वला तत्तबिउ अहवाअ क़ौमिन क़द ضلू मिन क़ब्लु व अज़ल्लू कसीरन व ज़ल्लू अन सवाइस सबील। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे ये भी कह दीजिए, ए अहले किताब, नहीं तुम गुलू करो, हद से मत बढ़ो तुम्हारे दीन के बारे में ना हक, अच्छा, और ना तुम जो है वो फॉलो करो, इत्तिबा करो ऐसे लोगों की ख्वाहिशात की जो भटक गए हैं, गुमराह हो चुके हैं इससे पहले। क्यों ऐसा? क्योंकि अल्लाह ताला बता रहे हैं, और उन्होंने तो गुमराह भी किया है बहुत सारे लोगों को, इसलिए कि वो खुद भटके हुए थे सीधे रास्ते से, तो भटके हुए लोगों के पीछे चलने से अल्लाह सुब्हानहू तआला मना कर रहे हैं। आयत नंबर 78 भी क्या है देखते हैं। लुइनल्लज़ीना कफ़रू मिन बनी इस्राईल अला लिसानि दावूद व ईसा इब्न मरियम ज़ालिक बिमा अफ़ौ व कानू यअतदून। वो इसलिए कि लानत की गई इन नाफरमान लोगों पर बनी इसराइल में से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़बान से और ईसा इब्न मरियम की ज़बान से, और ये इसलिए कि उन्होंने नाफरमानी की थी और वो सारे लोग थे हद से गुज़रे हुए। आयत नंबर 79। कानू ला यतनाहौना अन मुनकरिन फ़अलूह लबिअस मा कानू यफ़अलून। नहीं थे वो रोकते एक दूसरे को उस बुराई से जिसे वो किया करते थे, क्या ही बुरा है जो थे वो अमल करते थे। आयत नंबर 80। तरा कसीरम मिनहुम यतवल्लौना अल्लज़ीना कफ़रू
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون۔ آپ دیکھیں گے بہت سے ان میں سے ہر طرح کا بھروسہ کر لیتے ہیں ان لوگوں پر جو نافرمان ہیں اور وہ دوستی رکھتے ہیں ان سے۔ اللہ تعالیٰ بتا رہے کیا ہی برا ہے جو آگے بھیجا اپنے لیے خود انہوں نے اللہ کے ناراضگی کو انہوں نے اپنے اوپر لیا، اللہ کو ناراض کیا، اور ہمیشہ وہ جو ہے عذاب میں رہنے والے ہیں۔ آیت نمبر 81، وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ مَا اتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَاءَ وَلَكِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ۔ اور اگر ہوتے وہ ایمان رکھتے اللہ پر اور نبی پر اور جو نازل کیا گیا ان کی طرف بھی، نہیں بناتے وہ کافروں کو اولیاء، اور لیکن زیادہ تر ان میں سے فاسق لوگ ہی تھے۔ آیت نمبر 82، لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ۔ ضرور آپ پائیں گے زیادہ شدید دیگر انسانوں کے مقابلے دشمنی میں کس کو؟ ایمان والوں کی۔ کس کو پائیں گے؟ یہودیوں کو اور ان لوگوں کو جنہوں نے شرک کیا، یعنی کہ یہ یہودی اور مشرک لوگ مسلمانوں کے بہت زیادہ جو ہے وہ دشمن ہیں۔ اور ضرور آپ پائیں گے زیادہ تر محبت کے قریب ایمان والوں سے انہیں جو کہتے ہیں بے شک ہم عیسائی ہیں۔ ہاں، یہ اس لیے کہ ان میں علم کے پیاسے لوگ ہیں، درویش صفت لوگ ہیں، اور یہ اس لیے بھی کہ وہ تکبر نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ ان کی کوالٹیز ہے جو اللہ نے بتائی ہے کہ اس وجہ سے نصرانی یعنی عیسائی لوگ جو ہے وہ مسلمانوں سے تھوڑا سافٹ ہارٹیڈ ہے یا تھوڑا زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارا جو 6 پارہ یہاں پہ مکمل ہوا، الحمدللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ 76 آیت میں جو ایک کوشچن کے انداز میں یہ کہا کہ پوچھو کیا تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے علاوہ ایسے لوگوں کی ما لا یملک لکم ضرا و نفع، ایسے لوگ جو نہیں وہ پاور رکھتے ہیں، جو نہیں وہ اختیار رکھتے ہیں، ان کو کوئی ایبلٹی نہیں ہے تمہارے لیے کسی بھی نقصان کی اور نہ ہی کسی نفع کی۔ دیکھیے ذرا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے کہ وہ تمہارے نقصان پر بھی قابو رکھتا ہے، پاور رکھتا ہے، اور تمہیں نفع پہنچانے میں بھی پوری طریقے سے پاور رکھتا ہے۔ واللہ هو السمیع العلیم، اور اللہ خوب سنتا خوب جانتا ہے، یعنی تمہیں کس چیز میں ضرر پہنچے گی، تمہیں کس چیز سے نفع پہنچے گا، تمہارے لیے کیا شر ہے، تمہارے لیے کس میں خیر ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اللہ سبحانہ تعالیٰ نوز بیٹر۔ الحمدللہ۔ تو دیکھیے جس ذات کو سب کچھ پتا ہے، کیوں نہ ہم اس کے بندے بن جائیں، اس کو اپنا رب بنا لیں، بلکہ ایسے کسی انسان کو فالو کر کے یا اس کو خدا بنا کے، نعوذ باللہ، کہ جنہیں اپنے بارے میں بھی کسی چیز کا اختیار نہیں ہے، نہ نفع کا نہ نقصان کا، تو یہ خیر بہت بڑی بیوقوفی کی بات ہے۔ نا اس کے بعد آیت نمبر 77 میں اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں؟ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ، آپ کہیے اے اہل کتاب، لا تغلوا فی دینکم غیر الحق ولا تتبعوا اہواء
قوم قد ضلوا من قبل. دین میں بگاڑ دو چیزوں کی وجہ سے ہوتا ہے. دو ریزنس یہاں پہ بتائے جا رہے ہیں کہ انسان کے دین میں بگاڑ کس طریقے سے پیدا ہوتا ہے. اوکے جیسے کہ یہاں پر اہل کتاب میں اسپیشلی یہاں پر جو ہے نصرانیہ کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اے اہل کتاب تم جو ہے اپنے دین میں غلو مت کرو، بڑھائی مت مارو اپنے دین کی، یا اپنے دین میں آگے مت بڑھ جاؤ. سب سے پہلا ریزن، جب انسان دین میں بہت زیادہ مبالغہ کرنے لگتا ہے تو دین میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. یعنی نیکی کے نام پہ دوسرے ایسے کام کر لینا جس کا حکم اللہ نے نہیں دیا، وقت کے رسول نے اس کا حکم نہیں دیا، تو جو ہے وہ اس طریقے سے جو ہے وہ دین میں بہت زیادہ جو ہے وہ مبالغہ نہیں کرنا چاہیے کہ نہیں میں یہ کر لوں تو یہ نیکی مل جائے گی، وہ کر لوں تو وہ نیکی مل جائے گی. تو اس طریقے سے، اور جس طریقے سے دیکھیے کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کے جو ہے وہ معاملے میں ان کی جو قوم ہے کیسے وہ مبالغے میں آ گئی تھی، کیسے وہ حد سے بڑھ گئی تھی، کیسے کہ نعوذ باللہ انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے رسول کو ہی اپنا خدا بنا لیا. انہوں نے اپنے رسول کو ہی خدا بنا لیا، اور اس طریقے سے ان کے عقیدے میں بگاڑ پیدا ہوئی اور ان کے دین میں جو ہے وہ بگاڑ پیدا ہو گیا. تو یہی ہوتا ہے نا. آج دیکھیے کہ لوگوں کا حال یہ ہے کہ سنت کے نام پر جو ہے وہ ایسے غلط کام کرتے ہیں اور اس کو سنت کا نام دیتے ہیں. نعوذ باللہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ناطے سے ایسی باتیں کہتے ہیں کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہیں کہی ہے، اور وہ لوگ اس طریقے سے دین میں جو ہے بہت زیادہ مبالغہ کرتے ہیں. نعوذ باللہ جیسے کہ وہ کہتے ہیں، جیسے کچھ جملے ایسے ہیں کہ نعوذ باللہ اس میں یہ باتیں کلیئرلی جھلکتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی پاور نہیں ہے. نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ سارا پاور ہے. کچھ جملے جو ایسے کہتے ہیں، وہ آج کے کچھ مسلمان ایسا کہ محمد کے چھڑائے کو کون پکڑے، یا جس کو محمد چھڑائے اس کو کون پکڑے. نعوذ باللہ یعنی کہ دیکھیے پکڑ تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جسے چاہے پکڑیں، جسے چاہے عذاب دے، جسے چاہے چھوڑ دے، جسے چاہے بخش دے. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پاور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاور کے خود محتاج ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے آپ کو کچھ بولنے کی طاقت بھی نہیں رکھتے ہیں، کہ جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قیامت کے دن نہیں بولیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے بہت ساری باتیں ایسی جو ہے وہ کلیئر ہیں کہ جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اجازت نہیں دیں گے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کچھ نہیں بول پاؤں گا. خیر جو دین میں ایسے اس طریقے سے بگاڑ پیدا کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں واٹس ادر ریزن. سیکنڈ ریزن کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے دین میں، تمہارے عقیدے میں بگاڑ نہ پیدا ہو تو سب سے پہلے دین میں مبالغہ مت کرو. جتنا تمہیں حکم دیا گیا ہے اتنا ہی عمل کرو. اور دوسری چیز کیا ہے کہ نہیں تم فالو کرو، نہیں تم اتباع کرو، تم فالو مت کرو ان لوگوں کی جو وہ گمراہ ہو گئے ہیں. اور یہ گمراہی کا سب سے بڑا ریزن کیا ہے کہ وہ جو ہے اپنے خواہشات کی پیروی کرتے ہیں. اور نہیں تم فالو کرو ایسے لوگوں کو، ایسے قوم کو جو وہ بھٹک گئی ہے اور وہ اپنے خواہشات کو فالو کرتے ہیں. یہ خواہشات تو ہے، دین میں جو حکم دیا گیا اس کو نہیں کرنا، اپنی مرضی سے کر لینا، اپنی مرضی سے دن منا لینا، اپنی مرضی سے رات منا لینا، اپنی مرضی سے نمازیں پڑھ لینا، اپنی مرضی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی بات کر لینا، نعوذ باللہ اپنی مرضی سے اللہ کی طرف کوئی بات کر لینا. یہ خواہشات کو فالو کرنا ہے، نہ کہ دین کو فالو کرنا ہے. ایسے لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ لوگ بھٹکے ہوئے ہیں، یہ لوگ بھٹکے ہوئے ہیں. دین ادر تھنگ وَأَضَلُّ كَثِيرًا وَأَضَلُّ عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ، وہ خود بھی بھٹکے ہوئے ہیں. دین انہوں نے بہت سارے لوگوں کو بھٹکا بھی دیا ہے اور انہوں نے بھٹکا دیا ہے صحیح راستے سے. دیکھیے یہ آنکھ کھولنے کے لیے بہت بڑی بات ہے. یہ بہت کلیئر آیتیں ہیں کہ جو لوگ دین میں حد سے بڑے ہوئے ہوتے ہیں ہمیں ان کو فالو نہیں کرنا چاہیے. بہت کلیئرلی
अब इतनी बड़ी हुज्जत अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से मुझे और आपको मिल गई है, तो मैं समझती हूँ कि हम जानबूझकर फिर अपने आप पर यानी अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारेंगे कि हम भटके हुए लोगों के रास्ते पर चले, जो किताब और सुन्नत से हटके काम कर रहे हैं उनके पीछे चलें। हम देखिए अहले किताब मुसलमान भी हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत होने के नाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किताब मिली तो हम भी अहले किताब हो गए। तो आप ये मत सोचिए कि पास्ट के जो मुसलमान थे जो गुजर चुके हैं उनके ऊपर बात चल रही तो हम इसको फॉलो नहीं कर सकते। नहीं, ये बात एज ए उम्मत मुहम्मदिया मुझे और आपको भी फॉलो करना चाहिए कि हमें दीन में बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ना चाहिए। जितना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है वो हदीसों से उनकी सुन्नतों से मिलता है हमें उतना ही अमल करना चाहिए, और जो लोग किताब और सुन्नत से हटकर काम करते हैं उनको फॉलो नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से फायदा ये होगा कि हमारे दीन में वैसा बिगाड़ नहीं पैदा होगा जैसे कि पास्ट के मुसलमानों के दीन में बिगाड़ पैदा हो गया था। तो ये कुछ रीजन से जो अल्लाह सुब्हान ताला ने बताया अपनी किताब के जरिए, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और ऐसे लोगों से सूरतुल माइदा इंशाल्लाह आयत नंबर 78 से देखते हैं कि अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पर जो है हमें क्या मैसेज दे रहे हैं। इंशाल्लाह यहाँ पर भी जो है वो अल्लाह के हुक्म से हमने जो है वो 77 तक कर लिया, और आगे जो मैसेजेस जो मिल रहे हैं वही सब है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने जो है वो बनी इसराइल को क्या हुक्म दिया था, उन्होंने क्या किया। मज़ीद ये बताया जा रहा है लुईनल्लज़ीना कफ़रू मिन बनी इस्राईल अला निसाई दाऊद व ईसा इब्न मरियम, लानत की गई उन लोगों पर जिन्होंने कुफ्र किया बनी इसराइल में से। अब बनी इसराइल में से जिन्होंने कुफ्र किया यानी उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं माना, दाऊद अलैहिस्सलाम को नहीं माना, बाद में होते होते वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं माना। तो यहाँ पर अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि दाऊद अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम की ज़बानी उन पर लानत की गई। तो ये किस तरीके से ये उन पर लानत की गई, तो अल्लाह सुब्हान ताला ने उनकी किताबों में भी इनके बारे में ऐसा बता दिया कि वक्त के रसूल को जो नहीं मानेगा तो उन पर अल्लाह की लानत आएगी। ठीक है, चलिए। और दो बड़ी वजूहात, दो रीजंस बड़े बड़े बताए जा रहे हैं कि ये लानत के मुस्तहिक क्यों हुए। क्या रीजन है? ज़ालिका बिमा, ये लानत इस वजह से की गई कि असौ व कानू यातदून। ये दो बड़ी वजूहात, उन्होंने नाफरमानी की और वो सब हद से बढ़ने वाले हो गए। देखिए जरा, अल्लाह रसूल की बात नहीं मानी, नाफरमानी की, और जब बंदे के दिल से अल्लाह का खौफ निकल जाता है तो वो बहुत ज्यादा हद से बढ़ जाता है, फिर वो जुल्म ज्यादती करने लगता है, अल्लाह की नाफरमानी करने लगता है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं और क्या रीजन था, कानू ला यतनाहौना अन मुनकरिन फ़अलूहु, और थे नहीं रोकते थे, यानी कि कौन, वो रोकते नहीं थे बुरे कामों से जो वो किया करते थे उसको। कौन नहीं रोकता था? इनके जो उल्मा थे, बनी इसराइल के जो उल्मा थे, वो इन्हें बुरे कामों से यानी अपने दौर के लोगों को बुरे कामों से जो है वो रोकते नहीं थे। देखिए कितनी बड़ी वजह बताई जा रही है कि हमें जो है देखिए कि उम्मत मोहम्मदिया होने के नाते हमें अमल बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का काम करते रहना है। ये काम हमें करते रहना है कि हम जब कहीं कोई बुराई देखे तो उसको रोकने की कोशिश करें, उसको हर तरह अपनी जितनी ताकत है उससे रोकने की कोशिश करें। अगर उससे भी ना रोक सके तो जबान से रोकने की कोशिश करें, वो भी आपके इख्तियार में नहीं है कि भाई मेरा बोला हुआ कोई नहीं सुनता है, तो कम से कम आप उसको दिल में बुरा जाने कि ये बहुत बुरा काम है जो लोग कर रहे हैं। कम से कम इंसान इतनी तो एक एहसास रखे अपने अंदर कि बुरे काम को बुरा जाने और उसको रोकने की कोशिश करे। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि यकीनन बहुत बुरा था जो वो सब काम करते थे, अमल करते थे, यानी लोगों को बुराइयों से नहीं रोकना, नाफरमानी से नहीं रोकना, जुल्म और ज्यादती के काम करना, ये सब बहुत बुरे काम थे। मज़ीद यहाँ पर देखिए कि आयत नंबर 80 में अल्लाह सुब्हान तआला क्या बता रहे हैं, तरा कसीरम मिनहुम यतवल्लौल्लज़ीना कफरू। आप देखोगे बहुत से उनमें से ऐसे भी लोग हैं वो जो दोस्ती रखते हैं उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया।
देखिए डेफिनेटली ना काफिर का दोस्त काफिर ही होगा। क्यों? क्योंकि उसके रहन सहन एक जैसे, उसका तौर तरीका एक जैसा, उसका खाना पीना एक जैसा, उनकी मेंटेलिटी एक जैसी। अब ये जो बनी इसराइल में से अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे, कुछ लोग ऐसे थे जो काफिरों से दोस्ती किया करते थे, बहुत ही गहरी दोस्ती किया करते थे। इस पर अल्लाह सुब्हानहू तआला उन्हें क्या बोल रहे, लबी इसा मा क़द्दमत लहुम अनफुसुहुम, कि यकीनन बुरा है जो आगे भेजा उन लोगों ने अपनी जान के लिए। और वो क्या चीज थी? सक़ितल्लाह, वो ये चीज थी कि नाराज हो गया अल्लाह उनसे और अजाब में वो हमेशा रहेंगे। ये क्यों नाराजगी थी अल्लाह की? इसलिए कि इन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की। इन्हें मना किया गया था कि काफिरों से दोस्ती मत करो, ईमान वाले से दोस्ती करो, ईमान वालों का साथ दो, लेकिन इन्होंने काफिरों से दोस्ती करके अल्लाह के गजब को जो है वो दावत दी। और अल्लाह नाराज होता है जब उसके बंदे उसकी नाफरमानी करते हैं और जो है वो जिस चीज से रोका जाए उस अमल को करते हैं। और इन्होंने जो है वो अल्लाह की नाराजगी को लिया। अल्लाह सुब्हानहू तआला बोल रहे हैं कि जो इन्होंने मुझे नाराज किया उस वजह से ये जो है हमेशा अजाब में रहेंगे, हमेशा ये अजाब में रहेंगे। ठीक है, चलिए अब क्या आगे बोला जा रहा है, वलो कानू युमिनूना बिल्लाहि व नबिय्यी। अब यहाँ पे इन्हें बोला जा रहा है कि अगर होते वो सब ईमान ले आते अल्लाह पर और इस नबी पर, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु नाज़िल किया गया उस पर भी अगर ये ईमान लाते, ठीक है, जो कुछ नाजिल किया गया उस पर अगर ये ईमान लाते तो अल्लाह ताला बोल रहे मत्तखज़ूहुम औलिया, और नहीं वो बनाते उनको दोस्त। और लेकिन यानी देखिए पहले तो करने के काम ये करते और ये नहीं करते, यानी ईमान वालों को छोड़कर दूसरों को दोस्त नहीं बनाते, औलिया नहीं बनाते। अल्लाह ताला बोल रहे अच्छा होता, लेकिन अक्सरियत उनमें से ऐसी नाफरमान थी। आज उम्मत मोहम्मदिया का हाल कुछ अलग नहीं है। देखिए जबान से तो नहीं कहेगा नाउज़ुबिल्लाह कि मैं अल्लाह को नहीं मानता, नाउज़ुबिल्लाह नबी को नहीं मानता, कभी नहीं कहेगा, लेकिन अल्लाह रसूल के नाफरमानी के काम करके वो अपने अमल से इस चीज को जाहिर करता है कि मैं अल्लाह रसूल के नाफरमानी कर रहा हूँ। अल्लाह को छोड़कर दूसरों को औलिया बनाया जा रहा है वो। तो यही अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि मुझे छोड़कर दूसरों को औलिया मत बनाओ, लेकिन अक्सर लोग उसमें नाफरमान हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कुछ बहुत ही स्पेशल जो है खुलासा किया जा रहा है, एक बहुत बड़ी चीज की तरफ जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी तवज्जो दिलाना चाहते हैं। लतजिदन्ना अशद्दन नासी, और आप जरूर ब जरूर पाओगे ज्यादा शदीद लोगों को दुश्मनी में पाओगे उन लोगों के लिए, यानी उन लोगों के लिए आप ज्यादा दुश्मनी पाओगे जो ईमान लाए हैं। किसको दुश्मनी? यहूदियों को पाओगे। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि आप यहूदियों को जो है वो ईमान वालों का ज्यादा दुश्मन पाओगे, और मुशरिक भी ईमान वालों के बहुत बड़े दुश्मन है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं, ये मैं नहीं बोल रही। देखिए मुशरिक और यहूदी मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन है, बहुत सख्त दुश्मन है। अल्लाह ताला सूरह माइदा की आयत नंबर 82 में बता रहे हैं। हाँ, फिर कौन करीब है दोस्ती के, वो भी अल्लाह ताला ने बता दिया, वला तजिदन्ना अक़रबहुम मवद्दा, और आप जरूर पाओगे ज्यादा करीब मोहब्बत के, दोस्ती के उन लोगों के लिए जो ईमान लाए हैं। उन लोगों को पाओगे जो कहते हैं कि हम नसारा है, नहीं नसारा वो खुद कहते हैं अपने आप को, अल्लाह ने उनको नाम नहीं दिया, इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी इन्हें ऐसी जो है वो नाम से पुकारा है। नसरानी जो आज के टाइम पे क्रिश्चियनिटी जो होती है, ये थोड़े सॉफ्ट होते हैं बनिस्बत यहूदियों के। यहूदी बहुत सख्त दिल के होते हैं, बहुत जालिम मिजाज के होते हैं। मुशरिकों के अंदर भी ईमान वालों के लिए इतनी कोई मोहब्बत नहीं होती है, लेकिन नसरानी जो होते हैं वो ईमान वाले से थोड़ी बहुत मोहब्बत रखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं। अच्छा, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो है वो रीजन नहीं बताया है क्यों इतने ये दोस्ती वाले होते हैं या ये कितने सॉफ्ट हार्टेड क्यों होते हैं। ज़ालिका बिअन्नहुम,
اللہ اکبر، الحمدللہ۔ ذالک بأنہم، یہ اس لیے، یہ دوستی میں اس لیے ایمان والوں کے قریب ہوتے ہیں کیونکہ ان میں جو ہے علماء ہیں، درویش ہیں، یعنی اللہ والے ہیں، وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ، اور سب سے بڑی بات کہ ان میں متکبر لوگ نہیں ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو کیا پتہ چلا، ایک جو ہے وہ نرم دل کی کوالٹی کیا ہے کہ تکبر سے خالی ہو، اللہ والا ہو وہ، اور اس کے اندر جو ہے علم ہو۔ علم کس کی؟ کتاب و سنت کا اس کے اندر علم بھی ہونا چاہیے۔ تو یہ بہترین کوالٹیز جو بتائی گئی ہے نصرانیوں کی، کہ اس وجہ سے وہ لوگ بہت سافٹ ہارٹیڈ ہیں، اور اس لیے وہ اب ان کے اندر دیکھیں نرم دلی ہے، اور ان کے بارے میں بھی دیکھیے کہ ہماری کتابوں میں الحمدللہ دیا ہوا ہے، کتنے ٹاپکس ہیں یہاں پر۔ اس لیے میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کے اگر کوئی کرسچن فرینڈس وغیرہ ہوں تو سورہ مائدہ کی ان آیتوں کو ان کو پڑھ کے بتائیے کہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں تمہارے بارے میں، حضرت مریم کے بارے میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں۔ الحمدللہ اللہ کے حکم سے جو ہے ہمارا 82 تک ہو گیا، 7 سپارہ بھی اللہ کے حکم سے یہاں مکمل ہو گیا ہمارا، 6 سپارہ مکمل ہو گیا، اور انشاءاللہ آگے اسی ابا میں تیری رحمت کی امیدوار ہوں، پھر مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب حالات سنوار دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ ابا میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتی ہوں۔ اے ابا مجھے فائدہ دے اس کے ساتھ جو تو نے مجھے سکھایا ہے، اور مجھے سکھا جو میرے لیے فائدہ مند ہو، اور میرے علم میں اضافہ فرما دے، آمین۔ اے ابا میرے گناہوں کو بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما اور میرے رزق میں برکت عطا فرما۔ اے ابا مجھ پر میرے بڑھاپے کے قریب اور میرے عمر کے خاتمے تک اپنا رزق کشادہ کر رکھنا۔ اے ابا میری کفایت کو اپنے حلال کے ساتھ اپنے حرام سے بچا، اور مجھے اپنے فضل سے اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے، آمین یا ربی۔ اے اللہ جو رزق تو نے مجھے عطا کیا ہے اس میں مجھے قناعت اور برکت عطا فرما، اور مجھے ہر غائب ہونے والی چیز کا بدلہ بھلائی کے ساتھ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اے اللہ کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ اے اللہ ان دعاؤں کے ساتھ میں تجھ سے دعا کرتی ہوں کہ تیری کتاب کو سمجھنا ہم پر آسان کر دے، تیری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے، انشاءاللہ آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔